Praise the Lord. मैं पास्टर साइमन कामरान, को चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड डायरेक्टर टीओजी टीवी, आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरान में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरान ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरान जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड टीओजी टीवी हैं, उनको खुदा गुज़िश्ता 41 साल से अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है और वो एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। उनके साथ सैलिटर्स और खादमों की टीम खुदा की खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पंफलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाकर सब्सक्राइब करके टेंपल ऑफ गॉड टीवी को आप मुख्तलिफ टीचिंग, सरमन्स और प्रस्तिश को एंजॉय कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि निम्टोलॉजी के हवाला से, इल्मुल रूल कुदस के हवाला से मुख्तलिफ टीचिंग्स को मुसलसल आप सुन रहे हैं और देख रहे हैं, इस हवाला से ये 23वां एपिसोड है जिसको आप आज देखेंगे। और जिस टॉपिक के बारे में तालीम दी जा रही है वो है टाइटल नेम्स ऑफ होली स्पिरिट, यानी रूल कुदस के नामों के खिताब। और आज जिस हवाला से टीचिंग हम रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरान से हासिल करेंगे, स्पिरिट ऑफ फादर एंड सन एंड स्पिरिट ऑफ अडॉप्शन, बाप और बेटे का रूह और ले पालक होने का रूह। नाज़रीन, इस हवाला से आज 2 क्वेश्चन हम रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरान से पूछेंगे। पहला क्वेश्चन, रूल कुदस को बाप का रूह भी कहा जाता है और बेटे का रूह भी कहा जाता है, इसमें फर्क और मुकाशवा बताएं और मसीह का रूह और यीशु का रूह का भी बताएं। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा, रूल कुदस को ले पालक होने का रूह कहा गया है, इस खिताब का मुकाशवा क्या है, और बेटे का रूह और ले पालक होने का रूह में फर्क बताएं और गुलामी के रूह और ले पालक होने के रूह में भी फर्क बताएं। और इसी तरह फादर और अब्बा का कहने का मुकाशवा भी बयां करें। अब हम आज के टॉपिक के हवाला से एक रूहानी तलीमी चार्ट का क्लिप देखेंगे और उसके बाद हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर लेंगे। नाज़रीन, आपने ये रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरान से पहले क्वेश्चन का आंसर लेंगे। जी पास्टर। थैंक यू पास्टर साइमन। पास्टर साइमन और बिलीवर्स, मैं 2 हवाला जात पहले पढ़ना चाहूँगा, उसके बाद डिटेल के साथ टाइटल्स ऑफ होली स्पिरिट के हवाला से तालीम को देखेंगे। रोमियो 8वां बाब और उसकी 9वीं आयत, लेकिन तुम जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी हो, बशर्ते कि खुदा का रूह तुम में बसा हुआ है, मगर जिसमें मसीह का रूह नहीं वो उसका नहीं। और 14वीं आयत से 17 आयत तक, इसलिए कि जितने खुदा के रूह की हदायत से चलते हैं वही खुदा के बेटे हैं, क्योंकि तुमको गुलामी की रूह नहीं मिली जिससे फिर डर पैदा हो, बल्कि लेपालिक होने की रूह मिली जिससे हम अब्बा यानी बाप कहकर पुकारते हैं। रूह खुद हमारी रूह के साथ मिलकर गवाही देता है कि हम खुदा के फर्जंद हैं, और अगर फर्जंद हैं तो वारिस भी हैं, यानी खुदा के वारिस और मसीह के हम मिरास, बशर्ते कि हम उसके साथ दुख उठाएं ताकि उसके साथ जलाल भी पाएं। और एक रेफरेंस गलतियों 4 बाब और उसकी 6 आयत, और चूंकि तुम बेटे हो इसलिए खुदा ने अपने बेटे का रूह हमारे दिलों में भेजा जो अब्बा यानी बाप कहकर पुकारता है। बस अब तू गुलाम नहीं बल्कि बेटा है, और जब बेटा हुआ तो खुदा के वसीला से वारिस भी हुआ। आमीन। तो बिलीवर्स, आज जो निम्टोलॉजी के हवाले से हमारा 23वां एपिसोड है और हमारा जो टॉपिक है टाइटल्स नेम्स ऑफ होली स्पिरिट, पाक रूह के नामों के खिताब, और इसके ऊपर डिटेल जो तालीम मैंने लास्ट टाइम भी दी, आज जो टीचिंग दी जाएगी स्पिरिट ऑफ फादर एंड सन एंड स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन, बाप और बेटे का रूह और लेपालिक होने का रूह, इसके ऊपर आज ये टीचिंग होगी। और जो खिताब
इस चार्ट के अंदर भी जो लिखे गए हैं, यानी बेशुमार ये टाइटल्स हैं, और हमें हर एक टाइटल का जो पाक रूह के हवाला से बाइबल मुकद्दस में लिखा है पता होना चाहिए, और जिसमें पाक रूह, रूह कुदस, नेक रूह, खुदामंद का रूह, खुदा का रूह, मेरी रूह, अजली रूह, बाप का रूह, बेटे का रूह, लेपालिक होने का रूह, जलाल का रूह, अदल का रूह, रूह सोजा, फजल और मुनाजात का रूह, मोहब्बत का रूह। तो ये बेशुमार टाइटल्स हैं, और मैं ग्रेजुअली इसके ऊपर स्टडी दे रहा हूँ। लास्ट टाइम मैंने होली स्पिरिट और स्पिरिट ऑफ ट्रुथ के हवाला से जो आपको इसके हवाला से स्टडी दी, यकीन आपने बरकत पाई। तो बिलीवर्स, आज जो टीचिंग दी जाएगी होली स्पिरिट के टाइटल्स के हवाला से, स्पिरिट ऑफ फादर एंड सन और स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन, ये नहायत अहम तालीम जो होली स्पिरिट के हवाला से, क्योंकि रूह कुदस का अब ऑफिस है न्यू टेस्टमेंट के अंदर। जैसा कि हम जानते हैं कि यहोवा का जो ओल्ड टेस्टमेंट में काम था, ऑफिस था, फिर क्राइस्ट का, खुदा के बेटे का, फिर अब होली स्पिरिट का। तो पाक रूह कलीसियाओं के अंदर रहता है और सारे काम को लीड करता है, और खुदा के बेटे ने आसमान पर जाकर हमारे लिए पाक रूह को भेजा है ताकि हमारे साथ रहे, हमारे अंदर रहे। और लास्ट टाइम मैंने बताया कि इतनी बड़ी ब्लेसिंग है कि वो अब तक हमारे साथ रहेगा। जो गलतियों का हवाला और फिर रोमियो के हवाला जात पढ़े, तो सबसे पहले हम जो बाप के रूह के हवाला से और बेटे के रूह के हवाला से, जैसे कि पास साइमन ने भी सवाल किया कि रूह कुदस को बाप का रूह कहा जाता है और बेटे का रूह, इसमें फ़र्क क्या है। वैसे तो हमें, जब हम ट्रिनिटी पे बिलीव करते हैं और तसलीस के हवाला से पास्टर साइमन समझते जानते हैं, फादर सन होली गोस्ट, ये तीनों अकानीम जो हैं इक्वल हैं और इनकी डिटी इक्वल है। और जब बाप की बात करते हैं तो उसकी ज़ात, उसकी शख्सियत में जितने एट्रीब्यूट्स हैं वही क्राइस्ट में, होली स्पिरिट में सेम मिलती है। पर जब अपने अपने दौर में ये वर्क करते हैं, एक दूसरे के साथ भी वर्क करते हैं और अलग से भी। और जब यहोवा ओल्ड टेस्टमेंट में काम हमें करता दिखाई देता है, तो होली स्पिरिट उस वक्त भी साथ, बेटे के भी साथ, अब होली स्पिरिट जो है वो वर्क कर रहा है, तो बाप के साथ भी, बेटे के साथ भी। तो कायनात यूनिवर्स के अंदर होली स्पिरिट का जो रोल करदार रहा है, बाप के साथ, बेटे के साथ, और अज़ल से अब तक इसका करदार है और रहेगा। और जब इसके ऊपर गौर करते हैं, जब इन टाइटल्स के ऊपर गौर करते हैं कि फादर का रूह, बाप का रूह कहा गया और बेटे का रूह कहा गया, तो जो हमें हमारे पास तालीम मिलती है, एक हवाला मैं और पढ़ना चाहूँगा, यूहन्ना की इंजील 15वां बाब और 26वीं आयत। लेकिन जब वो मददगार आएगा जिसको मैं तुम्हारे पास बाप की तरफ से भेजूंगा, यानी रूह हक, जो बाप से सादिर होता है, तो वो मेरी गवाही देगा। तो बिलीवर्स, यहाँ होली स्पिरिट बाप से सादिर होता है। तसलीस के अंदर ये तीनों एक हैं, और जब बाप के साथ काम करता है, जब सवाल किया गया कि बाप का रूह कहा गया, तो तसलीस के अंदर ये इक्वल है। पर जब ये बाप के साथ काम करेगा तो पास्टर साइमन, ये बाप का रूह कहलाएगा। जब ये बेटे के साथ वर्क करता हमें दिखाई देता है, तो ये बेटे का रूह कहलाएगा। तो ये नहायत अहम समझने की हमें ज़रूरत है। वैसे ये इक्वल ट्रिनिटी के अंदर है और अपने अपने काम के अंदर भी डिटी रखते हैं, मगर जब एक दूसरे के साथ काम करते हैं, जब होली स्पिरिट बाप के साथ वर्क कर रहा है, तो ये बाप का रूह कहलाएगा। और जब बेटे के साथ वर्क करेगा और कर रहा है, तो बेटे का ये रूह कहलाता है। तो जब क्वेश्चन था कि बाप का रूह और बेटे का रूह में क्या फ़र्क है, तो हमें पता होना चाहिए कि बाप के रूह का खिताब इसलिए दिया गया कि ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर बाप के साथ होली स्पिरिट ने काम किया, और यीशु मसीह के जी उठने के बाद जब आसमान पर क्राइस्ट जाते हैं, तो होली स्पिरिट को हमारे पास भेजता है। और उसके बाद जब होली स्पिरिट का वर्क शुरू होता है, तो बाइबल मुकद्दस के अंदर यूहन्ना की इंजील 15 बाब के अंदर जब पढ़ा
کہ روح القدس مددگار میں بھیجوں گا، وہ میری گواہی دے گا۔ تو جب ہولی اسپرٹ کا یہ آفس ہے تو ہولی اسپرٹ کرائسٹ کی گواہی دے رہا ہے، یہ کرائسٹ کی منسٹری جاری ہے۔ تو اب جب پاک روح اور کرائسٹ کی بات آئے گی کہ وہ میری گواہی دے گا، تو اس کا مطلب ہے وہ بیٹے کا روح کہلاتا ہے۔ تو یہ باپ کے ساتھ ورک کرے گا تو باپ کا روح، بیٹے کے ساتھ ورک کرے گا تو بیٹے کا یہ روح کہلاتا ہے۔ اور ہمیں ازل سے جب ہم دیکھتے ہیں تو ہولی اسپرٹ کا فنکشن ہمیں نظر آتا ہے، یہوہ کے ساتھ اس کا کام ہے، جو آگے چل کر میں دیگر خطاب کے اندر ڈیٹیل بیان کروں گا۔ اور یہاں جو میں باپ کا اور بیٹے کے روح کا فرق میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، اور کرائسٹ نے اپنی منسٹری کے دوران ہمیشہ باپ کا روح کہا ہے اور اے باپ کہہ کے پکارا ہے، اور ہولی اسپرٹ کرائسٹ کے ساتھ تھا، کرائسٹ کے اندر تھا، کیونکہ یسوع مسیح نے اپنے آپ کو خالی کر دیا ڈیٹی کے اعتبار سے، اور روح القدس کی قدرت سے، مدد سے یسوع مسیح نے خدمت سر انجام دی۔ تو باپ کا روح یعنی ہولی اسپرٹ، یہ خطاب باپ کا روح یعنی کرائسٹ کے ساتھ رہا۔ کرائسٹ کی جو پیدائش ہے، انکارنیشن جو ہے، یہ ہولی اسپرٹ کی وجہ سے، یعنی باپ کا روح جو ہے اس سے سایہ ڈالا، جو مولود مقدس کرائسٹ جو تجسم کے اندر آیا، انکارنیشن کے اندر آیا ہے، تو یہ باپ کے روح کی وجہ سے یعنی ہولی اسپرٹ کی قدرت سے یسوع مسیح کا تجسم ہوا ہے، تو یہ باپ کا روح کہلایا۔ اور اس کے بعد یسوع مسیح کی خدمت کے اندر ہم بے شمار پہلو دیکھتے ہیں۔ جب کرائسٹ نے واٹر بیپٹزم لیا تو اس کے بعد خدا کا پاک روح اس کے اوپر نازل ہوا، تو باپ نے اپنا اسپرٹ، ہولی اسپرٹ کرائسٹ کے اوپر بھیجا، اور ہم سے اس سے زیادہ انوائنٹ کیا، اور کرائسٹ نے کہا خدا کا روح مجھ پر ہے۔ یہ پریڈکشن ہمیں یسایہ کی کتاب کے اندر ملتی ہے، یعنی باپ کا روح جو کرائسٹ کے اوپر آیا، اور باپ نے پھر کہا کہ یہ میرا پیارا بیٹا جس سے میں خوش ہوں۔ تو یسوع مسیح جب ہم کہتے ہیں تو یسوع اس کا نام یعنی سیویئر جو پیدا ہوا، اور جب پاک روح سے انوائنٹ کیا گیا تو وہ مسیح کہلایا۔ اس لیے یسوع مسیح تو ہولی اسپرٹ کے نازل ہونے سے باپ نے جب ہولی اسپرٹ جو کرائسٹ کو انوائنٹ کیا تو وہ مسیح کہلایا۔ تو خدا نے کہا، باپ نے کہا یہ میرا پیارا بیٹا۔ تو باپ اور بیٹے کا تعلق جب مسیح کیا گیا ہولی اسپرٹ سے، تو باپ نے اپنا پاک روح جو ہے بھیجا، تو وہ پاک روح باپ کے ساتھ ورک کر رہا ہے، تو باپ کا روح کہلایا۔ اس کے علاوہ جب ہم منسٹری کو آگے دیکھتے ہیں، پھر کرائسٹ کی ٹیمپٹیشن شروع ہوتی ہے، تو خدا کا روح، باپ کا روح جنگل کے اندر لے گیا اور وہ ابلیس سے آزمایا گیا۔ تو ابھی بھی باپ جو ہے اسے تیار کر رہا ہے بیٹے کو، تاکہ جس مقصد کے لیے اسے بھیجا گیا روح القدس کے زور سے، قدرت سے، یہ آگے بڑھے اور نجات کے کام کو سر انجام دے۔ اور پھر جب منسٹری شروع کرائسٹ کرتا ہے تو کرائسٹ نے واضح الفاظ میں دو باتیں کہی لوگوں سے کہ میں پاک روح کی قدرت سے، پاک روح کی مدد سے بدروحوں کو نکالتا ہوں، میریکل کرتا ہوں۔ تو باپ کا روح کرائسٹ کے ساتھ تھا، اور کرائسٹ نے پھر گردوں سے بھی کہا کہ جب شاگردوں سے یہ بات کہی کہ لوگ تمہیں عدالتوں میں گھسیٹیں گے تو مت گھبرانا، باپ کا روح جو ہے بر وقت تمہیں گائیڈ کرے گا، وہ تم میں بولتا ہے۔ اور یہی بات جو پالوس رسول نے پہلا کرنتھیوں 12 میں باپ نے کہی، کوئی روح القدس کے بغیر نہیں کہتا کہ مسیح خداوند ہے۔ تو جب ہم مسیح کو خداوند مانتے ہیں اور بر وقت وہ ہمیں آنسر دیتا ہے، ہمارے اندر رہتا ہے، تو یہ کرائسٹ نے جو خطاب یوز کیا، باپ کا روح یوز کیا۔ اور پھر ہم گتسمنی باغ کے اندر دیکھتے ہیں کہ وہاں پر کرائسٹ جب جانکنی کی حالت میں تھا اور پریڈ اٹھا رہا تھا، دنیا کا گناہ اپنے اوپر اٹھا لیا، تو ایک بڑا ابلیس کا اٹیک تھا، وہاں پر ایک حملہ تھا، اور تمام ڈیمن فورسز جو تھی وہ اس کو مار دینا وہاں جاتی تھی، پر کرائسٹ جو تھا وہ دعا کرتا رہا، اور پہلے تو شاگردوں سے کہا اٹھو میرے ساتھ مل کے دعا کرو، پھر اکیلا ہی دعا کرنے لگا، اور پھر اس نے ایک بات کہی وہاں پر کہ اے باپ ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے۔
تو جب اے باپ کہا تو اس کا مطلب ہولی اسپرٹ اس کی روح کے اندر ہے. ہولی اسپرٹ کے ہی ذریعے سے کوئی باپ کہہ سکتا ہے. اور باپ کہنا یہ بتا رہا ہے کہ ہولی اسپرٹ باپ کا روح جو ہے کرائسٹ کے اندر ہے, تو ہی وہ وہاں پر گتسمنی باغ کے اندر ان ٹیمپٹیشن پہ غالب آیا. کیونکہ بائبل کے اندر عبرانیوں کے خط کے اندر لکھا ہے اس نے اپنی بشریت کے دنوں میں رو رو کر اور زور سے دعائیں کی اور خدا ترسی کے باعث اس کی سنی کی. خدا کا ڈر رکھنے کے سبب سے باپ کا روح مسیح کے اندر تھا, جس کی وجہ سے وہ سارے حالات کے اوپر غالب آیا. تو وہاں اے باپ کہنا جو کرائے کا نہ باپ کہہ کر ہولی اسپرٹ باپ کا روح جو تھا کرائسٹ کے اندر تھا, اس لیے وہ اوورکم کر گیا ان حالات کے اوپر. پھر ہم صلیب کے اوپر بھی دیکھتے ہیں کہا اے باپ ان کو معاف کر, پھر کہا اے باپ تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. تو یہ سلسلہ ہمیں بتا رہا ہے کہ ہولی اسپرٹ باپ کا روح مسیح کے اندر موجود ہے اور وہ اسے الگ نہیں ہے, کیونکہ یسوع مسیح نے جسم میں گناہ اٹھایا ہے اور اپنی سول میں اپنے بلڈ سے جو کفارہ دیا ہے, پر اس کا جو روح ہے کلمہ روح ہے, جو کرائسٹ کلام خدا ہے, جو تجسم ہوا, جو مجسم ہوا, اس کی ذات پاک ہے. تو ہولی اسپرٹ اس کی روح کے اندر, باپ کا روح کرائسٹ کے اندر. تو یہ باپ کے ساتھ جب ہولی اسپرٹ ورک کر رہا ہے تو باپ کا روح کہلائے, جب وہ کرائسٹ کے ساتھ ورک کرے گا تو کرائسٹ کا روح کہلائے گا. تو یہ پاسٹر سائمن یہ دونوں باتیں یہ سلیب کے اوپر بھی اور گتسمنی باغ کے اندر باپ کہنا یہ ہولی اسپرٹ اندر ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں بائبل مقدس کے اندر کہ یسوع مسیح نے اپنی جان سلیب پر قربان کیوں, کہا میں اپنی روح تیرے ہاتھ میں سونپتا ہوں. تو ہولی اسپرٹ کی پروٹیکشن میں وہ روح تھا, گویا باپ کا روح آخر تک اس کے ساتھ تھا تو کہا تمام ہوا. تو یہ ایک وکٹری جو ملی ہے ہولی اسپرٹ برابر جو پاک روح باپ کا روح کرائسٹ کے ساتھ تھا. پھر ہمیں رومیو 8 باب کے اندر ملتا ہے یسوع مسیح کو مردوں میں سے جلایا گیا تو پاک روح کی وجہ سے وہ مردوں میں سے جی اٹھا. رومیو 1 باب کے اندر لکھا ہے کہ وہ پاکیزگی کی روح کے سبب سے مردوں میں سے زندہ ہو کر خدا کا بیٹا کہلایا. تو ہمیں ملتا ہے پاکیزگی کے روح. تو یہ پاکیزگی کا روح جب رومیو 1 باب پہ لکھا ہے تو یہ ہولی اسپرٹ کی طرف اشارہ نہیں ہے, یہ کرائسٹ کی روح کی بابت ہے کہ پاکیزگی کی روح کے سبب سے جس پر باپ کا روح اس کے ساتھ تھا وہ مردوں میں سے زندہ ہوا. ویسے پاک روح بھی جب ہم کہتے ہیں یہ پاکیزگی ہی کا روح ہے, ہولی اسپرٹ ہے, مگر جب رومیو 1 باب کے اندر آتا ہے کہ یسوع مسیح پاکیزگی کے روح کے سبب سے, یعنی اس کی ذات پاک تھی اور پاک روح باپ کا روح اس کے ساتھ تھا جس کی وجہ سے وہ مردوں میں سے زندہ ہوا. تو یہ جو ہمیں باپ کا روح ملتا ہے یعنی ہولی اسپرٹ, یہ ٹائٹل یعنی باپ ورک کر رہا ہے اور ہولی اسپرٹ باپ کے ساتھ ہے اور نجات کا کام کرائسٹ نے کیا, یعنی باپ کے روح کو لے کر اس نے اپنی زندگی کے اندر وہ کام کیا جو اس کو سونپا گیا اور وہ تابع رہ کر اس نے کام کو سر انجام دیا. اور یسوع مسیح جب مردوں میں سے جی اٹھا آسمان پر چلا گیا تو کرائسٹ سے پہلے ہی کہا تھا کہ میرا جانا تمہارے لیے فائدہ مند ہے تاکہ میں جاؤں گا اور مددگار جو دوسرا مددگار تمہارے پاس بھیج دوں گا, جس کا لاسٹ تک بھی میں نے بتایا کہ گریک پیراکلیٹوس جس کا مطلب ہے ہیلپر پیراکلیٹ اور کمفورٹر کاؤنسلر ایڈوکیٹ ایڈوائزر انٹرسیسر, یہ ہمیں بھیج دیا گیا ہے. تو جب پاک روح اب کلیسیا کے اندر ہے, مقدسوں کے بیچ میں ہے اور دنیا کو ایکسپوز کرنے کے لیے آیا, گناہ کے بارے میں, راست بازی کے بارے میں, عدالت کے بارے میں, یہ لاسٹ ٹائم میں نے بتایا. تو ہولی اسپرٹ جو بھیجا گیا ہے, اور یوحنا کی انجیل 15 باب میں نے پڑھا کہ یسوع مسیح نے کہا کہ وہ مددگار یعنی روح حق وہ میری بابت گواہی دے گا. تو اب یہاں پر یہ ٹائٹل شفٹ ہونے جا رہا ہے کہ وہ میری گواہی دے گا اور مجھ سے حاصل کر کے دے گا. تو جب میری گواہی دے گا تو یسوع مسیح اب کلیسیا کے اندر کرائسٹ کی گواہی دے رہا ہے خادموں کے ساتھ مل کر. تو جب اب گواہی پاک روح کے ذمہ یہ سارا جو لیڈ کر رہا ہے کلیسیا کو لے کر چل رہا ہے تعلیمی طور پر زور کے طور پر, تو اب یہ ٹائٹل بیٹے کے حوالہ سے آئے گا کہ بیٹے کا روح تو باپ کے ساتھ ورک کر رہا تھا تو باپ کا روح,
اب جب بیٹے کے حوالہ سے بات ہو رہی ہے, بیٹے کی گواہی دے گا, تو پاسٹر سائمن یہ ہمارے سامنے بات اوپن ہو جاتی ہے اس ٹائٹل کی کہ ہولی اسپرٹ اب بیٹے کا روح ہے, کیونکہ بیٹے کی بابت گواہی دے گا. اس کے اوپر میں ڈیٹیل بتانا چاہوں گا. تو یہ ایک اہم پاسٹر سائمن جو ٹائٹلز ہیں کہ باپ کا روح اور بیٹے کا روح, باپ کے ساتھ ورک کر رہا ہے تو باپ کا روح, بیٹے کے ساتھ ورک کر رہا ہے تو بیٹے کا روح. اور جب بیٹے نے, یسوع مسیح نے, خدا کے بیٹے نے کہا یوحنا 15 باب کے اندر کہ وہ مددگار روح حق آ کر وہ میری گواہی دے گا, تو اب یہ بیٹے کا روح ہے. ویسے میں نے بتایا تثلیث کے اندر بلیورز یہ تینوں ایکول ہیں ٹرینٹی کے اندر, پر جب ورک کر رہے ہیں تو باپ کا روح کہلایا اور بیٹے کا روح کہلایا. اور ایک حوالہ میں نے پاس سائمن رومیو 8 باب کی 9 آیت میں پڑھا جس کے اندر مسیح کا روح نہیں, وہ مسیح کا نہیں. تو گویا ہولی اسپرٹ اب یہاں صاف بات آ گئی ہے کہ وہ مسیح کا روح ہے, یعنی بیٹے کا روح ہے. مسیح کے حوالہ سے بتایا گیا اس لیے کہ ہولی اسپرٹ ہی کا کام ہے کہ وہ نئے سرے سے پیدا کرتا ہے جو یسوع مسیح کے خون پر ایمان لاتے ہیں. اور یوحنا کی انجیل 30 باب میں یہی کرائسٹ نے کہا کہ تمہیں پانی اور روح سے پیدا ہونا ضرور ہے. تو ہولی اسپرٹ یہاں پر مسیح کے حوالہ سے بات ہو رہی ہے کہ وہ مسیح یعنی مسیح کا روح ہے, بیٹے کا روح ہے. تو جو بیٹے پر ایمان رکھتا ہے اس کا, جس میں مسیح کا روح ہے یعنی جس میں ہولی اسپرٹ ہے, تو یہ اب تعلق باپ کا روح, اس کا تعلق مسیح کے ساتھ تھا. اب جب مسیح کا روح کہا گیا ہے تو اس کا مطلب جو مسیح پر ایمان رکھتا ہے, ہولی اسپرٹ مسیح کی گواہی دے رہا ہے, مسیح کے ساتھ اس کا یہاں لنک ہمیں نظر آ رہا ہے. تو جو بیٹے کا روح کہلایا ہے, اس کا مطلب ہے ہولی اسپرٹ اب بیٹے کی بابت گواہی دے رہا ہے اور دنیا کو آ کر خادموں کے ذریعے سے, کلیسیا کے ذریعے سے, مقدسوں کے ذریعے سے بلیورز وہ انجیل جو خدا کے خادم سنا رہے ہیں. اور ہم مکاشفہ کی کلیسیاؤں میں بھی دیکھتے ہیں کہ جس کے کان ہو سنے کے روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے. تو یہ ساری دنیا کے اندر 5 فولڈ منسٹریز کلیسیائیں ہمیں ملتی ہیں, رسول کام کر رہے ہیں, پاسٹر کام کر رہے ہیں, ایونجلسٹ کام کر رہے ہیں, پروفٹ کام کر رہے ہیں, بائبل ٹیچرز کام کر رہے ہیں. تو یہ ہولی اسپرٹ کے زور سے یہ 5 فولڈ منسٹری جو گواہی دے رہی ہے, ایکچولی ہولی اسپرٹ گواہی دے رہا ہے. ان خادموں کے پیچھے زور ہولی اسپرٹ کا ہے, وہی چنتا ہے, وہی زور بخشتا, قوت بخشتا ہے. اس لیے لکھا جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے. اور آگ کے شعلے جو خادموں کو کہا گیا ہے, تو یہ فائر بیپٹزم ان کو دیا گیا ہے, ان کو بھیجتا ہے جا کے وہ خدمت سر انجام دے. تو ڈائریکشن ہولی اسپرٹ دیتا ہے. اور یہاں پر لکھا کہ امپورٹنٹ بات, جس میں مسیح کا روح نہیں وہ مسیح کا نہیں. تو اس کا مطلب ہے ہولی اسپرٹ کا اب ہونا جو مسیح پر ایمان رکھتا ہے, جن میں مسیح کا روح ہے, یعنی روح القدس نے مسیح پر ایمان لانے کا فضل بخشا. تو جو کرائسٹ کے اوپر بلیو کرتا ہے وہ ہولی اسپرٹ وہاں ہے اور وہ مسیح کا روح کہلاتا ہے, بیٹے کا روح کہلاتا ہے. حالانکہ ہم نے پیچھے باپ کے ساتھ جب ورک دیکھا تو وہ باپ کا روح کہلاتا تھا. اب جب مسیح پہ ایمان رکھیں گے تو مسیح کا روح کہلائے گا اور مسیح کی بابت سکھائے گا, مسیح کی بابت جو ہے خدا کے خادم گواہی دے رہے ہیں. تو بلیورز یہ ایک فرق جب سوال کیا گیا کہ کیا باپ کا روح بیٹے کا روح میں کیا فرق ہے, تو دونوں کے اندر یہی فرق ہے کہ جب باپ کے ساتھ ورک ہے تو باپ کا روح, اور جب ہولی اسپرٹ کرائسٹ کے ساتھ ورک کر رہا ہے تو کرائسٹ کا روح. اور کرائسٹ کا روح یعنی ہولی اسپرٹ جس میں ہے وہ مسیح پر ایمان رکھتا ہے, اور جس میں مسیح کا روح یعنی ہولی اسپرٹ نہیں, یعنی ہولی اسپرٹ کے بغیر کوئی نہیں کہتا کہ مسیح خداوند ہے. پہلا کرنتھیوں 12 باب میں یہ میں نے بتایا ہے. تو اس کا مطلب ہے ہولی اسپرٹ جس کے اندر ہے, پاسٹر سائمن وہ مسیح پہ ایمان رکھتا ہے, جی بالکل, وہ کرائسٹ پہ ایمان رکھتا ہے, اور ہولی اسپرٹ اس میں ہے. اور ہولی اسپرٹ اگر کسی میں نہیں ہے تو وہ مسیح پر ایمان نہیں رکھے گا. اور جو مسیح پہ ایمان رکھتا ہے, مسیح کا روح یعنی ہولی اسپرٹ وہاں ورک کر رہا ہے اور وہاں موجود ہے. اور پھر ہم خدمت کے حوالہ سے دیکھتے ہیں تو اعمال کی کتاب 16 باب کے اندر بلیورز لکھا ہے کہ پالوس رسول نے ایک جو منسٹری کا ٹور بنایا اور وہ ترواس میں
जाना चाहता था मूसिया के इलाके के अंदर, तो होली स्पिरिट ने वहां उसको मना किया। और जो बात वहां लिखी गई है कि यीशु के रूह ने उनको मना किया कि बतूनिया की तरफ ना जाए बल्कि मकदूनिया की तरफ वो जाए, तो लिखा है यीशु के रूह ने उन्हें मना किया। तो ये सारी मिनिस्ट्री की डायरेक्शन देना, प्लान देना, खिदमत लेना, ये होली स्पिरिट का काम है। और यूहन्ना 15 बाब में ये मैंने पढ़ा कि क्राइस्ट ने कहा कि होली स्पिरिट मददगार आएगा, रूह हक, वो मेरी गवाही देगा, यानी बेटे का रूह बेटे की बाबत गवाही देगा। और खादमों के जरिए से, कलीसिया के जरिए से पूरी दुनिया के अंदर होली स्पिरिट की जो मूव है, ये बेटे का रूह है। और बेटे का रूह जिनमें है, यानी मसीह का रूह जिनमें है, मसीह को जो बिलीव करते हैं, मसीह का रूह उनमें है। और जिनमें मसीह का रूह नहीं, यीशु का रूह नहीं, बेटे का रूह नहीं, वो मसीह को नहीं जानता, वो नजात याफ्ता नहीं है। तो जिसमें मसीह का रूह है वो मसीह का है, और जिसमें मसीह का रूह नहीं वो मसीह का नहीं है। इसी से हम पहचानते हैं कि जो क्राइस्ट के ऊपर बिलीव करता है, तो गोया अगर कोई बाप के ऊपर बिलीव करता है तो पाक रूह वहां मौजूद है। तो वो बेटे का जब दौर आया तो पाक रूह वहां पर है, तो वो बेटे पर भी ईमान रखेगा। जो बेटे पर ईमान रखता है वो बाप के ऊपर भी ईमान रखता है, क्योंकि होली स्पिरिट बाप के साथ भी वर्क करता है, बेटे के साथ भी वर्क करता है। ये नहीं हो सकता कि कोई बाप को बिलीव करे और बेटे को ना करे, बेटे को अगर बिलीव करता है तो बाप को ना करे जी। तो होली स्पिरिट तो दोनों के साथ वर्क करता था और कर रहा है। इसलिए बाप का रूह अब होली स्पिरिट जो क्राइस्ट ने भेजा वो बेटे का रूह कहलाता है। ये जो बिलीवर्स टाइटल हमें दे दिए गए हैं, हमें पता होना चाहिए कि यीशु मसीह की खिदमत और यीशु मसीह के साथ चलना, ईमान रखना, ये होली स्पिरिट की तरफ से, यानी बेटे के रूह की तरफ से। बेटे का रूह यानी होली स्पिरिट जो है, ये खिताब, इस खिताब में आकर वो लीड कर रहा है और मसीह पर लोग ईमान ला रहे हैं। तो गोया बेटे का रूह मसीह का रूह है, बेटे का रूह जो है यीशु का रूह है, यीशु का रूह जो है ये होली स्पिरिट कहलाता है। तो ये टाइटल्स हमारे पास जो हमें वाजे मिलते हैं कि बाप से सादिर होता है, भेजा गया है, अब बेटे की जो वो मिनिस्ट्री कर रहा है, गवाही दे रहा है। इसलिए जब खादम आज गवाही दे रहे हैं तो ये होली स्पिरिट की वजह से, यानी बेटे के रूह की वजह से गवाही दे रहे हैं। तो गवाही दे रहे हैं तो इसका मतलब है कि पाक रूह हमारे अंदर है, बेटे का रूह हमारे अंदर है और वो मुकर्रर करता है। कोई अपनी वजह से किसी इलाके एरिया में खिदमत नहीं कर सकता। मैं आप जो टेंपल ऑफ गॉड कलीसिया के अंदर बीइंग पास्टर जो मिनिस्ट्री कर रहे हैं और बाइबल टीचर कर रहा हूं, तो होली स्पिरिट ने मुझे यहां पर जो मुकर्रर किया है, आपको मुकर्रर किया है, और कलीसिया के दीगर खानदान जो वो बसता है, इसी तरह वर्शिप करने वाले एवेंजलिस्ट और एक खादम जो कलीसिया के अंदर है, तो ये होली स्पिरिट की तरफ से अगर मेरी मिनिस्ट्री के अंदर रुकावट हो, अगर मैं मिनिस्ट्री ना करूं तो वो मुझे मना कर देगा कि मैं इस तरफ नहीं करूं, इधर नहीं करूं। तो जब मुझे उसने ठहरा दिया एक जगह के ऊपर और मुझे मालूम है कि वो मुझे इस्तेमाल कर रहा है, तो होली स्पिरिट जो है बेटे का रूह, उसने मुझे मुकर्रर किया है कि मैं उसकी गवाही दूं। तो वो गवाही क्राइस्ट की दे रहा है। तो अब बेटे का रूह हमारी जिंदगियों के अंदर मौजूद है। तो बाप का रूह और बेटे का रूह में ये एक फर्क मैंने आपको बिलीवर्स बताया। तो जो बात हमारे अंदर आ जानी चाहिए कि जब हम वर्क कर रहे हैं आज न्यू टेस्टमेंट के अंदर, जब होली स्पिरिट का ऑफिस है, तो हर कलीसिया, हर खादम ये जाने कि यीशु मसीह हमारा फोकस है, क्योंकि बेटे का रूह का टाइटल जो है अब होली स्पिरिट का है। तो होली स्पिरिट भी हम कहते हैं, पाक रूह भी कहते हैं, बाप का रूह भी कहते हैं, पर बेटे का रूह भी कहते हैं। पर अब जब ऑफिस पाक रूह का है तो बिलीवर्स ये नोट कर लें, खादम ये नोट कर लें, कलीसिया ये नोट कर लें कि ये अब मसीह का रूह है, अब ये यीशु का रूह है। हालांकि वही होली स्पिरिट जो ट्रिनिटी के अंदर है, इक्वल है, पर जब वर्क कर रहे हैं तो ये टाइटल जो है बेटे के रूह में, मसीह के रूह में, यीशु के रूह में आएगा। और हम यीशु को हाईलाइट करें, मसाया को हाईलाइट करें, उसकी गवाही दें, उसकी वर्शिप करें। तो जब हम इस टाइटल के मुताबिक करेंगे तो होली स्पिरिट इसी टाइटल से आप
कहला रहा है, क्योंकि वो मसीह के साथ वर्क कर रहा है, बेटे का रूह है, मेरे आपके अंदर बेटे का रूह है, यानी पाक रूह। हम पाक रूह भी, होली स्पिरिट भी कह, ये भी टाइटल है, मगर जब वर्क कर रहे हैं खादमों की हैसियत से, तो बेटे का रूह, मसीह का रूह। और जब हम ये बात करते हैं मसीह का रूह, तो इसका मतलब है कि हम यीशु मसीह की जो मिनिस्ट्री प्लान को समझते हैं, जो होली स्पिरिट ने हमें दिया है, और हम बिदती तालीमात से बच जाते हैं, और हमारा फोकस क्लियर हो जाता है कि रूह कुदरत से के साथ जब मिलकर काम करते हैं, तो सारा प्लान, सारी तालीम जो यीशु मसीह ने दी, होली स्पिरिट वो याद दिलाएगा। तो हम बेटे के रूह यानी मसीह का रूह, होली स्पिरिट को इस टाइटल के अंदर जब ताबे रह के मिनिस्ट्री करेंगे, तो हम एक अजीम खिदमत को अंजाम देंगे। बाप से सादिर होता है, मसीह की गवाही देता है, इसलिए मसीह का रूह है। यीशु किताबें रह के चलेंगे, होली स्पिरिट किताबें रह के चलेंगे, यीशु के रूह यानी पाक रूह किताबें रह के चलेंगे, तो हम मिनिस्ट्री में ठीक डायरेक्शन के अंदर चलेंगे कि कहां पर जाना है, कहां पर वर्क करना है, और किस तरीके से। तो होली स्पिरिट चुनता है, जोर देता है, इस्तेमाल करता है, डायरेक्शन देता है, और खुदा के जलाल के लिए इस्तेमाल करता है, क्योंकि ऑफिस उसका है और वो लीड कर रहा है। इसलिए जब हम कहते हैं होली स्पिरिट के ताबे, इसका मतलब है यीशु के रूह के ताबे रहना है, मसीह के रूह के ताबे रहना है। बाप के रूह के कहेंगे तो ओल्ड टेस्टमेंट के पीरियड के अंदर है। जब हम मसीह के रूह की बात करेंगे, तो हम न्यू टेस्टमेंट के अंदर फजल की तालीम के ताबे होकर ये बात करेंगे। सो पास्टर साइमन, ये जो स्पिरिट ऑफ फादर और फिर स्पिरिट ऑफ सन के हवाला से, ये बाप के साथ वर्क और बेटे के साथ वर्क, ये वर्क बेटे के साथ जारी है। बेशक बाप का भी रूह है और बाप भी इन्वॉल्व है, मगर जब हम टाइटल यूज करेंगे, होली स्पिरिट टाइटल यूज करते हैं, वो पाक लोगों के साथ है। जब हम डायरेक्शन में यीशु की गवाही देने जा रहे हैं, तो यीशु का रूह हमें गाइड कर रहा है, हमें टाइटल का पता होना चाहिए। जब हम मसीह का रूह कह रहे हैं, मसाया का रूह, तो इसका मतलब हम मसाया पर ईमान लाए हैं, और मसाया का रूह हमारे अंदर है। और अगर मसीह का रूह किसी के अंदर नहीं है, तो ये पहचान है, वो मसीह का नहीं है। तो दुनिया के अंदर हम होली स्पिरिट को इन टाइटल से जो है जलाल दें और वर्क करें। और बाइबल लिखा फिर रोमियो 8वें बाब ही के अंदर कि जिस्म गुनाह के सबब से मुर्दा है, पर रूह रास्तबाजी के सबब से जिंदा है। इसलिए जब वो खून से उसे रास्तबाज ठहरा दिया है, नए सिरे से पैदा कर दिया है, तो पाक रूह, मसीह का रूह हमारी जिंदगियों के अंदर आ गया है। यानी होली स्पिरिट ने यीशु के खून पर ईमान लाने के सबब से वो अब हमारे अंदर रहता है, यानी मसीह का रूह कहलाया, क्योंकि कफारे पर ईमान लाए। और जब वो बाप के साथ वर्क कर रहा है, तो वो बाप का रूह कहला रहा है। अब जब मसीह की गवाही दी जा रही है, मसीह के ब्लड की गवाही दी जा रही है, तो इसलिए मुकाशफा की किताब 12वें बाब के अंदर ये बात जो आई है कि हम बरा के खून और अपने कलाम की गवाही के बाइस इब्लीस के ऊपर गालिब आते हैं। तो गोया जो होली स्पिरिट का काम है वो गवाही देना है। इसलिए जो इफिसियों 6 बाब के अंदर जो बात आई है, रूह की तलवार यानी खुदा का कलाम ले लो, तो रूह की तलवार कलाम, गवाही, मसीह का कलाम, मसीह को हाईलाइट करना, मसीह की बाबत बताना। जो खादम मसीह के कलाम के ऊपर फोकस करते हैं, उसके प्लान के ऊपर फोकस करते हैं, मसीह का रूह होली स्पिरिट उसकी जिंदगी के अंदर काम करता है, क्योंकि वो सारे प्रोग्राम को समझता है जो होली स्पिरिट ने क्राइस्ट के हवाला से दिया है। और जब कोई बिदती तालीमात के अंदर होता है, तो मसीह का रूह वहां वर्क नहीं करता। और जिन जगहों पे वर्शिप कलीसियाओं के अंदर होती है, वहां पर जो ठीक डॉक्ट्रिन के अंदर, मसीह की डॉक्ट्रिन के अंदर, मसाया की तालीम के अंदर उसकी पैदाइश, मरना, जी उठना और आने वाला प्योर मुकम्मल तालीम के साथ होगी। मसीह का रूह वहां पर वर्शिपर के अंदर काम करेगा, इंस्ट्रूमेंट बजाने वालों के अंदर बिलीवर्स काम करेगा, उन फैमिलीज को बरकत देगा। तो गोया ठीक तालीम के साथ जब हम चलेंगे और ठीक होली स्पिरिट की डायरेक्शन में, अगर ठीक डायरेक्शन में नहीं होंगे पर हमारी नीयत ठीक हो कि हम यीशु को काम करना चाहते हैं, तो वो अगर डायरेक्शन हमारी गलत भी हो रही होगी, तो यीशु का रूह चूंकि वो लीड कर रहा है, गवाही दे रहा है, उसी ने तैयार किया है, वो डायरेक्शन को ठीक करेगा। जिस तरह पौलुस रसूल
की डायरेक्शन को ठीक किया और बतूनिया में जाने से रोका और मकदूनिया की तरफ उसको भेजा। और आप फिर देखें कि किस तरीके से आज का जो यूरोप है उस वक्त ये सारा एशिया कोचक का इलाका होली स्पिरिट की वजह से ये पौलुस रसूल की खिदमत जो है फ्रूटफुल हुई है, क्योंकि मसीह का रूह उसके अंदर था, यीशु का रूह उसके अंदर था, यीशु के रूह के वो ताबे था। और बाइबल में माल में जब ये लिखा गया कि यीशु के रूह ने मना किया, इसका मतलब बेटे का रूह, तो ये टाइटल हमें बताता है कि होली स्पिरिट जो है वो बेटे के साथ वर्क कर रहा है, बेटे की गवाही दे रहा है, और वो सारा काम अंजील का होली स्पिरिट के जो बेटे की मनादी के हवाला से बात हो रही है। तो आज के खादम पास्टर साइमन ये मुकम्मल यीशु के रूह, मसीह के रूह, खुदा के बेटे के रूह के ताबे हो, वो होली स्पिरिट ही है। और हम इन टाइटल्स को जाने कि जब बाइबल में पढ़ते हैं मसीह का रूह, यीशु का रूह, तो ये क्यों कहा गया, तो ये वजह ये ओपन मकसद हो जाता है कि वो यीशु मसीह की गवाही के लिए मुकर्रर किया गया है। इसलिए कलीसियाएं मसीह का रूह कहें, यीशु का रूह कहें, होली स्पिरिट कहें, ये एक ही बात है। और ये टाइटल जो बताए गए हैं, लिए गए हैं, यानी अब होली स्पिरिट बेटे के साथ वर्क कर रहा है। तो ये बिलीवर्स जो फादर और सन के स्पिरिट के हवाले से टाइटल खताब है, मैंने इसके ऊपर बताया। और अगले जो दूसरा सवाल किया गया स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन के हवाला से, लेपालिक होने की रूह के हवाला से, जिस तरह बाप के साथ वर्क किया तो बाप का रूह, जिस तरह बेटे के साथ वर्क किया तो बेटे का रूह। अब कलीसिया लेपालिक फर्जंद जो खुदा के बेटे बेटियां हैं, यीशु के खून से खरीदे गए हैं, पाक रूह उनमें है, और वो जो लेपालिक फर्जंद कहलाते हैं, अब होली स्पिरिट इनके अंदर जब है, तो ये स्पिरिट ऑफ अडॉप्शन की तालीम मैं दूसरे क्वेश्चन के अंदर देना चाहूंगा। जी नाज़रीन, आपने पहले क्वेश्चन का तफसीली आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से हासिल किया। अब हम दूसरे और आखिरी क्वेश्चन के बारे में हम इसका जवाब लेंगे। दूसरा क्वेश्चन है, रूह कुदस को ले पालिक होने का रूह कहा गया है, इस खताब का मुकाशवा क्या है, और बेटे का रूह और ले पालक होने का रूह में क्या फर्क है, और गुलामी के रूह और ले पालक होने के रूह में फर्क भी बताएं, और इसी तरह फादर अब्बा का कहने का मुकाशवा भी बताएं। सो बिलीवर्स, दूसरा सवाल जो पास्टर साइमन ने किया है कि लेपालक होने की रूह, स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन या स्पिरिट ऑफ सनशिप, इसके हवाला से मैंने एक हवाला रोमियो 8वें बाब के अंदर पढ़ा कि जितने होली स्पिरिट की हदायत से चलते हैं, जितने पाक रूह की हदायत से चलते हैं, वही खुदा के बेटे हैं। तो आप ये अंदाजा कर लें कि जिस तरह मैंने पहले सवाल के अंदर बाप का रूह और बेटे के रूह के अंदर एक फर्क बयान किया, इसी तरह अब स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन के अंदर और स्पिरिट ऑफ सन के अंदर फर्क भी बयान करूंगा। और स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन के हवाला से एक अहम तालीम भी जो है आपको दी जाएगी कि स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन क्यों कहा गया है। पाक रूह को खुदा का, पाक रूह को बाप का रूह भी कहा गया है, पाक रूह को बेटे का रूह भी कहा गया है, पाक रूह को मसीह का रूह भी कहा गया है, पाक रूह को यीशु का रूह भी कहा गया, और बेशुमार और टाइटल्स हैं, पर आज यहां पर स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन कहा गया है, यानी ले पालिक होने की रूह कहा गया है। तो जब बेटे के अंदर वर्क कर रहा है तो वो बेटे का रूह है, जब बाप के अंदर वर्क कर रहा है तो बाप का रूह है। अब जब वो ले पालिक फर्जंदों के अंदर वर्क कर रहा है, उनके अंदर मौजूद है, तो वो ले पालिक होने का रूह कहलाता है, क्योंकि होली स्पिरिट ही की वजह से हम खुदा के बेटे बेटियां जो हैं बने हैं। होली स्पिरिट ही की वजह से हम नए सिरे से यीशु मसीह पर ईमान लाकर निजात पाए हैं। और लेपालिक होने का रूह का ये टाइटल होली स्पिरिट को दिया गया है कि होली स्पिरिट हमारी रूह के साथ मिलकर गवाही देता है कि हम खुदा के फर्जंद हैं। जिस तरह होली स्पिरिट क्राइस्ट के अंदर और क्राइस्ट ए बाप कह के पुकार रहा है, और सलीब के फंक्शन में मैंने बताया, गसमनी बाग के फंक्शन में वहां पर दुआ में बताया, तो गोया जब बाप कहा जाता है तो होली स्पिरिट के बगैर कोई नहीं कह सकता। और यहां पर जब ईमानदारों की बात आ रही है, कलीसिया की बात आ रही है, लेपालिक एडॉप्टेड सन्स एंड डॉटर्स की बात आ रही है, तो ये रूह की हदायत से चलेंगे तो बेटे हैं,
اور جب خدا کے بیٹے ہیں تو اس کا مطلب ہے یہ لپالک ہونے کی روح ہولی اسپرٹ کی وجہ سے یہ خدا کے بیٹے بیٹیاں جو ہے وقوع کے اندر آئے ہیں. تو اسپرٹ آف ایڈاپشن کا روح جو یہ ٹائٹل ہولی اسپرٹ کا ٹائٹل ہے کہ اس نے مجھے آپ کو بلیورز کو نئے سرے سے جو ہے پیدا کیا ہے. یعنی ہم کلام پر ایمان لا کر یسوع کے خون کے وسیلہ سے اس سے دھل کر جو ہے یہ پاک ہوئے ہیں. تو یہ ہولی اسپرٹ کا کام ہے. تو ہولی اسپرٹ جو ہے اسپرٹ آف ایڈاپشن یا اسپرٹ آف سنشپ کہلاتا ہے. یعنی اس کی بدولت ہم اس قابل ہوئے ہیں کہ ہم آسمانی باپ کو ہیملی فادر کو ابا اے باپ کہہ کے بلا سکیں. اور یہ ہولی اسپرٹ کی طرف سے ہے. اور یہ رومیو 8 باب میں نے پڑھا کہ روح ہماری روح کے ساتھ مل کر گواہی دیتا ہے. تو گویا ہولی اسپرٹ کے بغیر کوئی شخص بھی باپ کو پکار نہیں سکتا. اور میرا اور آپ کا جب ایمان یہوہ باپ کے اوپر ہے, کرائسٹ کے اوپر ہے, تو اس کا مطلب ہے ہولی اسپرٹ, اسپرٹ آف سنشپ, اسپرٹ آف ایڈاپشن, جو لپالک ہونے کا روح ہے جو ہماری زندگیوں کے اندر رہتا ہے, جس نے ہمیں لپالک ہونے کا جو فضل بخشا, لپالک ہونے کا سارے پروسیس میں سے ہمیں گزارا, وہ ہماری زندگیوں میں رہتا ہے. اور ہماری روح کے ساتھ مل کر جب ہم خدا کو اے باپ کہتے ہیں, جب یہوہ کو اے باپ کہہ کے پکارتے ہیں, تو گویا یہ کہنا میرا آپ کا ایمانداروں کا یہ کہنا کہ اے باپ, تو گویا اسپرٹ آف ایڈاپشن یعنی ہولی اسپرٹ ہمارے اندر ہے. اور کرائسٹ کے اندر جب ورک کرتا ہے تو بیٹے کا روح. اور یہ باریک جملہ سنیے جو میں کہنے جا رہا ہوں, بیٹے کے اندر ورک کر رہا ہے تو بیٹے کا روح, باپ کے اندر جب ورک کر رہا ہے تو باپ کا روح, لپالک فرزندوں میں ورک کر رہا ہے تو ہمارا باپ کہنا یہ ہولی اسپرٹ کی طرف سے ہے. یعنی ہم جب کہہ رہے ہیں یہ ورک اس کا ہماری زندگیوں کے اندر جو دکھتا ہے لپالک میں کہ ہم ہیملی فادر کو ابا کہہ کے پکار رہے ہیں. یہ فادر اور ابا دونوں جو الفاظ یوز کیے گئے ہیں, ابا فادر, تو یہ اریمک لینگویج کے اندر ابا کہا جاتا مین فادر, اور کرائسٹ ابا کہہ کے پکارتا تھا کیونکہ اریمک لینگویج جو تھی اس وقت اس دور کے اندر جو تھی ان کی مدر لینگویج تھی, وہ بولتے تھے اور وہ ابا کہہ کے پکارتا تھا. گسمنی میں بھی ابا کہہ کے اس نے پکارا, سلیپ کے اوپر بھی ابا فادر اس نے کہا. اور جب ہم گریک کے اندر دیکھتے ہیں تو پیٹر ورڈ جو فادر کے لیے آیا ہے, تو گویا آپ فادر ابا کہیں یا ابا فادر کہیں, تو گویا یہ ہولی اسپرٹ ہی جو اسپرٹ آف سنشپ ہے, اسپرٹ آف جو ایڈاپشن ہے, اس کی وجہ سے ہم اے باپ ابا کہہ کے پکارتے ہیں. تو پھر پاسٹر سائمن نے سوال کیا کہ غلامی کی روح میں اور اسپرٹ آف ایڈاپشن میں کیا فرق ہے. تو پہلے میں نے اسپرٹ آف سن اور اسپرٹ آف ایڈاپشن میں فرق بتا دیا کہ اسپرٹ آف سن کے اندر ہولی اسپرٹ جو ہے بیٹے کے اندر ورک کر رہا ہے, اور اسپرٹ آف ایڈاپشن کے اندر ہم اے باپ جب کہہ کے پکارتے ہیں تو یہ ہولی اسپرٹ ہی کی طرف سے ہے. اب غلامی کا روح اور اسپرٹ آف ایڈاپشن میں کیا فرق ہے, تو گویا یہ شریعت کے اوپر جو ایمان رکھتے تھے, شریعت میں چلتے تھے, تو شریعت انہیں راست باز نہیں ٹھہراتی تھی. تو ایک ڈر خوف موت کا ان کے اندر رہتا تھا اور وہ ابلیس کی غلامی کے اندر تھے. یہ غلامی کا روح جو ان کی زندگیوں کے اندر ایک ڈر پیدا کیا تھا, ایک دہشت ان کے اندر تھی, موت کا خوف تھا, بیماریوں کا, گناہ ان کے اوپر رول کرتا تھا. تو اس لیے تو پھر رومیو میں لکھا کہ جو روح کی ہدایت سے چلتے ہیں, یعنی اکارڈنگ ٹو لا نہیں, اکارڈنگ ٹو شریعت نہیں, کیونکہ اس پر چلنے والے ڈر کے اندر ہے, موت کے اندر ہے, غلامی کے اندر جو رہتے ہیں. مگر روح کی جو شریعت ہے, مسیح کے فضل کی جو باتیں ہیں, تعلیم جو مسیح کی رول قدس دیتا ہے, روح کی گائیڈنس پہ یعنی مسیح کے کلام پر فوکس کرنے والے وہ خدا کے بیٹے بیٹیاں ہیں پاسٹر سائمن. تو یہ جو اسپرٹ آف ایڈاپشن ہے نہایت اہم پاکو کا ٹائٹل ہے, جو مجھے آپ بلیورز کو تسلی دیتا ہے کہ وہ لپالک فرزندوں کے اندر ویسے ہی ہے جیسے وہ بیٹے کے اندر رہتا ہے, ویسے ہی وہ اسپرٹ آف ایڈاپشن کا ٹائٹل ہے کہ وہ لپالک فرزندوں کے اندر بھی رہتا ہے. اور اس کی تصدیق کیا ہے
کہ ہم اے باپ کہہ کے پکارتے ہیں, ابا کہہ کے پکارتے ہیں کرائسٹ کی طرح. اور یہ تو شریعت والے نہیں کہہ سکتے تھے اے باپ, ابا نہیں کہہ سکتے تھے, یہوہ نہیں کہہ سکتے تھے, مگر ہولی اسپرٹ, اسپرٹ آف اڈاپشن, جب ہم لیپالک فرزند ٹھہر گئے ہیں, بن گئے ہیں, نئے سرے سے پیدا ہو گئے ہیں, تو اسپرٹ آف اڈاپشن یعنی لیپالک ہونے کا روح, یہ ٹائٹل ہولی اسپرٹ کا دیا گیا ہے کہ وہ ہماری زندگیوں میں ہماری روح کے ساتھ مل کر یہ گواہی دیتا ہے کہ ہم خدا کے بیٹے بیٹیاں ہیں. اور پھر آگے چل کر رومیو ہی کے اندر آتا ہے کہ جس طور سے ہمیں دعا کرنا چاہیے ہم نہیں جانتے, وہ ہماری کمزوری میں ہماری مدد کرتا ہے, ہماری شفاعت کرتا ہے, انٹرسیشن کرتا ہے. تو آپ دیکھیے کہ اسپرٹ آف اڈاپشن کی وجہ سے وہ ہماری شفاعت کر رہا ہے, یعنی ہم اے باپ کہہ کے جب پکار رہے ہیں, جب انٹرسیشن ہماری ہو رہی ہے, تو گویا ہولی اسپرٹ, اسپرٹ آف اڈاپشن ہمارے اندر ہے. اگر ہم مسیح کے روح, یسوع کے روح, ہولی اسپرٹ یعنی بیٹے کے روح کو پر بلیو نہیں کریں گے تو ہم اسپرٹ آف اڈاپشن کے اندر نہیں ہیں. تو روح کی ہدایت سے چلنے والے کا مطلب ہے کہ اب وہ شریعت سے آزاد ہے. اس لیے یہ غلطیوں کے اندر بھی یہ ورس جو ہمیں ملتی ہے, پالوس رسول نے یہ سمجھایا ہے. ساری غلطیوں کے خط کو آپ جب سٹڈی کریں اور جب آپ چوتھے باب کو سٹڈی کریں تو وہاں پر پاسٹر سائمن لکھا ہے وارث جب تک بچہ ہے وہ غلام ہی سمجھا جاتا ہے. یعنی کوئی وارث کا مطلب ہے کہ ایٹرنٹی کے, خدا کے, اپنی زندگی کے وارث, پر اگر بچے ہیں تو وہ غلاموں ہی کی طرح ہیں. جس طرح شریعت پر عمل نہ کر کے کوئی غلامی کے اندر رہتا, یعنی اس ڈر کی اسپرٹ پہ, اسپرٹ آف فیئر کے اندر, یعنی اسپرٹ جو ڈیول کی اسپرٹ ہے, وہ خوف موت کا ان کے اوپر رہتا. اور یسوع مسیح نے عبرانیوں کے خط میں لکھا ہے کہ ہمیں اس ڈر سے, موت سے جو ہے چھڑا لیا ہے. تو گویا اب ہم شریعت کے مطابق نہیں چل رہے, ہم جو فضل کے مطابق چل رہے ہیں, مسیح کی تعلیم کے مطابق چل رہے ہیں. اس لیے عبرانیوں کے خط میں بلیورز یہ آیا ہے کہ مسیح آج کل ابد تک یکساں ہے. وہ تو ازل سے ابد تک ہے, پر جب لکھا آج کل ابد تک یکساں ہے, اس کا مطلب ہے شریعت یکساں نہیں رہی, شریعت کے اندر امینڈمنٹ ہو گئی, مگر یسوع مسیح کی تعلیم جو ہے سیم رہتی ہے. اس کے مطابق چلنے والے جو ہے مسیح کے روح کے تابع ہو کے چلتے ہیں. اسپرٹ آف اڈاپشن جس نے ہمیں دی ہے, ہم خدا کو اے باپ ابا کہتے ہیں, تو اب ہمیں روح کی ہدایت سے یعنی اسپرٹ آف اڈاپشن کے تابع ہو کے چلنا ہے اور اے باپ کہنا ہے, اور مسیح کی ساری شریعت پر عمل کرنا ہے, ساری تعلیم کے اوپر عمل کرنا ہے. تو وارث جب تک بچہ ہوتا ہے وہ غلام ہی سمجھا جاتا ہے. اور پھر پالوس رسول کہتا ہے کہ غلام اور بچے میں کوئی فرق نہیں ہے, تو بچہ سرپرستوں مختاروں کے اختیار میں دیا جاتا ہے ایک ایج تک. تو لکھا ہے شریعت جو ہے ہمارا استاد رہی, اور جب مسیح آیا تو ہم استاد سے نکل گئے, اب فضل کے دور کے اندر آ گئے ہیں, روح کی شریعت کے اندر آ گئے ہیں. اور پھر جو غلطیوں ہی کے خط کے اندر پالوس رسول کہتا ہے کہ روح کے مطابق ایمان سے راست بازی کے بر آنے کے منتظر ہیں. تو گویا ہم جو رائچسنس کی میراث, کرائسٹ کو, خدا کو, ایٹرنٹی کو جو حاصل کرنا ہے, جب بچے تھے تو غلامی کے اندر تھے. اور غلامی کا مقصد کیا ہے, یہ پاسٹر سائمن میں اس کے اوپر حاجہ اور سارا کے حوالہ سے جو غلطیوں کے خط کے اندر پالوس رسول نے بتایا, میں اس میں یہ ایک فرق بیان کرنا چاہوں گا کہ کس طریقے سے بلیورز جو بیٹے کا روح ہمیں دیا گیا ہے. تو پالوس رسول یہی غلطیوں چوتھے باب کی 6 آیت میں کہتا ہے, چونکہ تم بیٹے ہو, غلام نہیں, چونکہ تم بیٹے ہو اس لیے بیٹے کا روح باپ نے ہمارے اندر ڈالا ہے. یعنی اسپرٹ آف اڈاپشن ہمارے اندر ڈالا ہے, لیپالک فرزند بنے ہیں, بیٹے کا روح. تو یہ ٹائٹل ہمارے اندر آیا ہے. اس لیے ہم اسپرٹ آف اڈاپشن کو اور اسپرٹ آف سن کو سمجھنے والے جو ہیں وہ اس غلامی سے اور اس دنیا سے نکل سکتے ہیں, اور نکل جاتے ہیں جو اسپرٹ آف اڈاپشن کو اور اسپرٹ آف سن کو سمجھ جاتے ہیں. تو میں ہاجر اور سارا کے حوالہ سے مزید بتاؤں گا کہ کیسے غلام کا بیٹا اور آزاد کا بیٹا کس طریقے سے وراثت کے حوالہ سے ان کی تعلیم دی گئی ہے. تو پاسٹر سائمن یہ
जो स्पिरिट ऑफ अडॉप्शन, स्पिरिट ऑफ सनशिप और ये जो लेपालिक होने का दर्जा हमें मिला है, ये शरीयत के ताबे रहने वालों को नहीं मिल सकता था। और दुनिया के लोग जो शरीयत को भी नहीं समझते थे, वो इब्तदाई दुनियावी बातों के अंदर पाबंद होकर गुलामी की हालत के अंदर रहे। यानी कौम, गैर कौम सभी जो थे गुलामी के हालत के अंदर थे। और यीशु मसीह ने अपनी जान सलीब पर कुर्बान करके जो दुनिया को निजात अता की। और जो गलतियों 6 बाब के अंदर हमें तालीम मिलती है कि उसने जो शरीयत के मुताबिक पैदा हुआ, यानी अकॉर्डिंग टू लॉ, शरीयत की पेशन गोइयों के मुताबिक यीशु मसीह पैदा हुआ, तो उसने शरीयत के मातहतों को मोल ले लिया। इसी तरह दुनिया के लोग इब्लीस की बातों में फंसे हुए थे, इब्तदाई दुनियावी बातों के अंदर पाबंद होकर गुलामी की हालत में थे। यानी पौलुस कहता है हम भी जब बच्चे थे तो गोया बच्चा और गुलाम इस पे कोई फर्क नहीं होता। बच्चा अगर शरीयत के अंदर भी है तो भी गुलाम है, और दुनिया के लोग जो शरीयत के अंदर नहीं थे वो तो है ही गुलामी के अंदर थे। तो बच्चा जो शरीयत के ताबे था वो और गुलाम दोनों एक ही है, और ये गुलामी की रूह के अंदर थे। यानी इब्लीस का डर इनके ऊपर था, और शरीयत में जो लिखा उसके मुताबिक यीशु मसीह अकॉर्डिंग टू लॉ पैदा हुआ, ताकि शरीयत के मुताबिकों को मोल ले ले और दुनिया के लोगों के लिए अपनी जान कुर्बान करके उनको लेपालिक होने का दर्जा दे। अब शरीयत के एतबार से लेपालिक नहीं फर्जंद, बल्कि हम यीशु मसीह पर ईमान लाकर रूल कुदस स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन जो है वो हमारे अंदर है। इसलिए फिर पौलुस रसूल कहता है गलतियों 4 बाब की 6 आयत में, चूंकि तुम बेटे हो। बच्चा शरीयत के मुताबिक गुलाम ही की हालत में है। जब बेटा है तो इसमें वो, जैसा मैंने अभी बताया कि हाजा और मैं सारा की बात करूंगा, तो जो सारा का फर्जंद है वो आजाद से है। और ये जो गलतियों के खात में लिखा है कि अब्राहम के 2 बेटे थे, एक हाजा से एक सारा से, तो दोनों में ये तमसील पाई जाती है। तो इस्माइल लौंडी से जो है पैदा हुआ है और गुलाम कहलाता है, और जो सारा से वो आजाद जो है वो कहलाता है। तो गोया यहां पर हमें राइट्स की बात मिलती है। तो सारा वाइफ थी, उसका बेटे की को ये राइट था, वो अब्बा कह के पुकार सकता था, मगर लौंडी का फर्जंद गुलाम है, वो अब्बा कह के नहीं पुकार सकता था। तो ये राइट, ये कैसा रेवल्यूशन है जो हमें समझ रहा है। तो गोया लिखा है शरीयत में कोई बच्चा भी था तो भी वो गुलाम के ही बराबर था। जैसे एक जो हाजा का जो फर्जंद था वो गुलाम था, तो गुलामी की हालत के अंदर थे, डर के अंदर थे, दहशत का रूह था, मौत का जो डर था लोगों की जिंदगियों के अंदर। और पौलुस रसूल जब ये आप कहता है कि जो रूह की हिदायत से चलते हैं वही खुदा के बेटे हैं, और शरीयत के मुताबिक को मोल ले लिया, यानी बच्चा शरीयत तक जो है उस्ताद की यानी उसकी निगरानी में रहा। पर जब मसीह यीशु आ गया तो उसने हमें अपने फर्जंद बनाया, और ये रूल कुदस की वजह से। तो होली स्पिरिट, स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन है, जिसने हमें यीशु मसीह पर ईमान लाकर हम नए सिरे से पैदा हो गए। अब बेटे हैं, अब गुलाम नहीं है, हम आजाद से हैं, हम वादा से हैं। यीशु मसीह जो अब्राहम की नस्ल है उस पर ईमान लाकर हम खुदा के बेटे बेटियां ठहर गए। और पौलुस कहता अब तुम बेटे हो, इसलिए बेटे का रूह बाप ने भेजा है। तो जब बेटे का रूह आएगा तो बेटा ही बाप कहता है, अब्बा कहता है। इसी तरह जब हमारी जिंदगी में स्पिरिट ऑफ अडॉप्शन आई, बेटे का रूह आया, तो हम ए बाप अब्बा कह के पुकार सकते हैं। ये दिलेरी मुझे आपको जो यीशु मसीह पर ईमान लाए हैं, क्योंकि बेटे का रूह आया है, स्पिरिट ऑफ अडॉप्शन आया है, तो हम ए बाप अब्बा कह के पुकारते हैं और फुल राइट्स रखते हैं। अब हम बच्चा छोटा नहीं है जो शरीयत के मुताबिक या दुनियावी बातों के अंदर गुलाम के लेवल का था। अब हम यीशु पर ईमान लाकर जब हम बेटे बेटियां, तो बेटे का रूह हमारे अंदर जिसने हमें नए सिरे से पैदा किया अब हमारी जिंदगियों के अंदर रहता है। तो ये टाइटल बिलीवर्स स्पिरिट ऑफ अडॉप्शन जो है ईमानदारों के लिए, बिलीवर्स के लिए दे दिया गया है कि हम ए बाप कह के पुकार सकते हैं। इसलिए हमें दिलेरी के साथ दुआ करनी चाहिए
اور آج بھی اگر کوئی دعا زندگی میں نہ اٹھائے, باپ سے دعا نہ کرے, تو آپ سمجھے کہ وہ اسپرٹ آف اڈاپشن کو نہیں سمجھا, پاک روح کی مدد کو نہیں لے رہا, کیونکہ جو پاک روح کے ہدایت سے چلیں گے وہی خدا کے بیٹے ہیں, اور جو بیٹے ہیں وہی اے باپ کہیں گے. اس لیے ایک بلیور کو, ایک خادم کو, اور کلیسیاؤں کو جو ٹھیک تعلیم کے اندر ہے, جیسے ٹیمپل آف گاڈ کلیسیا کے اندر خدا نے ریولیشن کھول رکھے ہیں, خدا اپنے خادموں کو استعمال کر رہا ہے, ایک معمور کلیسیا ہے, ہم اپنے باپ یہوہ کو جانتے ہیں. اور پرے فیسٹیول کے اندر جیسے ہم اکٹھے ہوتے ہیں, دعائیں اٹھاتے ہیں, اسٹڈی کرتے ہیں, سیلز کے اندر ایونجلسٹ جا کر روحیں جیت رہے ہیں, گواہی دے رہے ہیں, یہ اسپرٹ آف اڈاپشن کی وجہ سے. یہ پاسٹر سائمن ایک دلیری ہمارے اندر, ہم بیٹے ہیں, بیٹے کا روح ہمارے اندر, اسپرٹ آف اڈاپشن ہمارے اندر ہے, باپ کہہ کے پکار سکتے ہیں. تو شریعت والے تو نہیں یہوہ کہہ کے پکار سکتے تھے. اس لیے بلیورز آپ اس مکاشفہ کو سمجھ پائیں گے کہ ہم باپ سے یسوع نام کے وسیلہ سے کیوں آتے ہیں, کیونکہ یسوع کا روح ہمارے اندر ہے. اور ہم باپ کہہ سکتے ہیں کیونکہ باپ کا روح یسوع کے اندر, یسوع کا روح ہمارے اندر ہے. تو اسپرٹ آف اڈاپشن میں رہتے ہوئے وہ ہماری شفاعت بھی کرتا ہے, اور ہم یسوع نام کے وسیلہ سے باپ کو پکار سکتے ہیں, اے باپ یہوہ, اے باپ یسوع نام سے. تو گویا اپنے گاڈ کو بھی پہچانتے ہیں, یہوہ کو, باپ کو, اور اس کے بیٹے کو بھی جانتے ہیں, ہولی اسپرٹ کو بھی جانتے ہیں کہ وہ باپ کے ساتھ ورک کرتا, بیٹے کے ساتھ, اب وہ ہمارے اندر رہتا ہے. اس لیے ہم ابا کہہ کے پکارتے ہیں, اے باپ کہہ کے پکارتے ہیں. اور جب ہم اے باپ یسوع نام کے وسیلے سے جائیں گے, کیونکہ اڈاپٹیڈ سنس ڈاٹرز جو بلیورز ہیں, تو گویا اسپرٹ آف اڈاپشن وہ کہلاتا ہے. تو روح القدس اسپرٹ آف اڈاپشن کے معنی میں ہم سمجھ کر کہ ہم بیٹے بیٹیاں ہیں, تو ہم باپ سے دعا کر سکتے ہیں. جب اس ایمان سے آپ دعا کریں گے, اس دلیری کے ساتھ دعا کریں گے, تو بچہ اگر وارث بھی ہے, پر اگر وہ شریعت میں یا دنیاوی ابتدائی باتوں میں پھنسا ہے تو غلام ہے, غلامی کی روح اس کے اوپر. پر جب وہ یسوع مسیح پر ایمان لایا ہے تو روح القدس کی ہدایت سے چلتا ہے, کیونکہ بیٹا جو ہے اس نے روح القدس بھیجا ہے, روح القدس بیٹے کی گواہی دیتا ہے. اور جب روح القدس کی گواہی کے مطابق ہم مسیح پر ایمان لے آئے ہیں, تو پھر آپ بلیورز جانیے کہ کس طریقے سے دلیری کے ساتھ ہم اپنے باپ سے دعا کر سکتے ہیں. اور آج جب لوگ درخواستیں خدا کے سامنے رکھتے ہیں, ان کو پتا ہونا چاہیے کہ ہم اپنے باپ سے مانگ رہے ہیں. تو اسپرٹ آف اڈاپشن ہمارے اندر ہے, ہم باپ کہہ سکتے ہیں. تو جب باپ کہیں گے تو کیا وہ ہماری نہیں سنے گا پاسٹر سائمن؟ مگر یسوع کے نام سے. تو یہ دو چیزیں کہ یسوع مسیح ان کی سنے گا جس میں یسوع کا روح ہے, جس میں مسیح کا روح ہے, جس میں بیٹے کا روح ہے, اور باپ اس کی سنے گا جو اس کا بیٹا ہے, اور بیٹے کا روح جس میں ہے. تو یہ ایک ایسا لنک ہے کہ ہم اپنے باپ ہیمنلی فادر سے یسوع مسیح کے نام سے جو کچھ مانگے گے وہ عطا کرے گا. اور وہ تو آلریڈی جو اسپرٹ آف اڈاپشن ہماری شفاعت کر رہا ہے ہماری روح کے ساتھ مل کر, اگر وہ اسپرٹ آف اڈاپشن نہ ہو تو ہماری روح کے ساتھ کبھی دعا نہیں کرے گا, اور نہ ہی ہم اے باپ کہہ سکیں گے. تو یہ ایک ریولیشن ہے, یہ خطاب ٹائٹل جو اسپرٹ آف اڈاپشن ہے یہ دیا گیا ہے کہ ہولی اسپرٹ ہماری روح کے ساتھ مل کے گواہی دیتا کہ ہم فرزند ہیں. جب فرزند ہیں تو اپنے باپ سے یسوع نام کے ذریعے سے جو مانگیں گے وہ پائے گئے. اور اسپرٹ آف اڈاپشن میں جب رہیں گے, روح کی ہدایت میں رہیں گے, تو اس کے بیٹے بیٹیاں ہیں, اور اس کی مرضی کے مطابق خادم خدمت کریں گے, زور حاصل کریں گے, ٹھیک ڈائریکشن میں چلیں گے, اپنی گواہی رکھیں گے, اپنے گھرانوں کے اندر گواہی رکھیں گے, ان کی بزنس جاب کے اوپر برکت ہوگی, وہ ورشپ کریں گے, وہ خداوند کے ساتھ چلتے چلے جائیں گے, رفاقت رکھیں گے, روٹی توڑیں گے, دعا کریں گے, تعلیم پائیں گے, کیونکہ ان کا تعلق اسپرٹ آف اڈاپشن سے. ان کو معلوم پڑ گیا ہے کہ روح القدس اسپرٹ آف اڈاپشن میں رہ کر ہم باپ کہہ سکتے ہیں. جب باپ کہہ سکتے ہیں تو یسوع مسیح کی وجہ سے یہ اسپرٹ آف اڈاپشن ہمارے اندر آئی ہے. مسیح کا روح جس میں ہے وہ مسیح کے ہے, اور مسیح کا روح جس میں نہیں ہے وہ مسیح کا نہیں ہے. اور خادم یسوع کے روح کی ڈائریکشن کے اندر چلیں گے. اسے تو پالوس کو روک دیا, اس نے غلطی سے غلط ڈائریکشن لے لی. تو آج کا خادم کتنا سینسٹیو ہونا چاہیے, اس کو کتنی بائبل کی پوری تعلیم کا پتہ ہونا چاہیے, اور ہولی اسپرٹ یعنی اسپرٹ آف اڈاپشن کے تابع رہ کے
इस टाइटल के यानी बाप को भी जाने, यीशु को भी जाने और उसकी गवाही रखता हुआ पूरे प्लान के मुताबिक जब खिदमत सर अंजाम देगा, वहां बड़े बड़े कामों के अंदर आएंगे, रूहें जीती जाएंगी, क्योंकि होली स्पिरिट लीड कर रहा है। होली स्पिरिट की पावर उसकी फायर वर्क कर रही है, वो अपने खादमों को नॉलेज दे रहा है, वो तालीम सिखा रहा है। होली स्पिरिट निमटोलॉजी के हवाला से जो मैं तालीम दे रहा हूं, हर एंगल बिलीवर सीख जाइए। खादम रूह के जोर के बगैर कुछ नहीं कर सकते, इसलिए पाकरू जो गाइड कर रहा है उसके मुताबिक चले। तो जो मकसद स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन का खिताब का है, इसका मतलब है कि हम रूह जो होली स्पिरिट के साथ स्पिरिट एडॉप्शन में होकर आसमानी हेवनली बाप को अब्बा कह के पुकारे और यीशु नाम से उससे बात करें, और वो हमारी शफायत होली स्पिरिट कर रहा है, यानी स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन हमारी इंटरसेशन करता है। हम इस कदर उसके ताबे होकर दुआ करें ताकि वो हमारी जो कमजोरी के अंदर हमें हमारी मदद कर रहा है, हम फायदा उठाएं और इस दुनिया के अंदर बरकतें पाएं, इस दुनिया के अंदर एक पाक जिंदगी बसर करने वाले बने और गवाही दें, उसकी क़यादत में चलें और जो जो रिवार्ड है उनको समझें। तो होली स्पिरिट का जो ऑफिस है और उसके टाइटल्स है मैंने बताए हैं। तो आखिर में बिलीवर्स में यही जो इस पे क्लोज करना चाहूंगा कि होली स्पिरिट बाप के साथ जब वर्क करता है तो बाप का रूह, बेटे के साथ जब वर्क करता है तो बेटे का रूह पास्टर साइमन, और जब लेपालिक फर्जंदों के अंदर है तो वो स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन है। तो गोया स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन में रह के हम ये देखें कि वो हमारे अंदर है, इसलिए हम ए बाप कहते हैं, इसलिए यीशु नाम के वसीले से बाप कह सकते हैं और ईमान से जो मांगते हैं वो पाते हैं। हमारी खिदमत ठीक हो, हमारी गवाही ठीक हो, हमारी फेलोशिप ठीक हो, रूल कुदस के ताबे हो। तो स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन और स्पिरिट ऑफ सन में ये फर्क है, स्पिरिट ऑफ सन और स्पिरिट ऑफ फादर में फर्क मैंने बयान किया। तो गुलामी का रूह अब हमारे अंदर नहीं है कि डर पैदा हो, हम वारिस हैं। होली स्पिरिट स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन की वजह से बाप कहते हैं, जब बाप कहते हैं तो हम वारिस भी हैं, यीशु के हम मिरास हैं, मसीह के हम मिरास हैं। और जब मिरास है तो लिखा है अगर दुख उठाएंगे तो जलाल के वारिस भी होंगे। इसलिए बिलीवर्स ये टाइटल हम खूब समझे और इसके मुताबिक एक पाक जिंदगी बसर करें और होली स्पिरिट जो मसीह का रूह है, यीशु का रूह है, बेटे का रूह है, अब हमारे अंदर है। इसलिए वो स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन के जरिए से हम बेटे के रूह को पहचान सकते हैं कि बाप को पुकार सकते हैं, बेटे को पुकार सकते हैं और सारी बरकतें उससे हासिल करते हैं। कलीसिया में एक भरपूर मामूर जिंदगी बसर करें। खुदा ने हमें रखा है और साबित कर दे कि हम होली स्पिरिट के ताबे हैं। स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन जो टाइटल उसको दिया गया है, बेटे का रूह, पैराक्लीट पैराक्लीटोस हमारे साथ है, मदद करता है, रूह हक उसकी हमेशा पैरवी में चले और जो पाकरू की ताबेदारी में चलते हैं वही उसके बेटे बेटी हैं, जो उसकी हदायत पे चलते हैं वही उसके बेटे बेटियां हैं। और पाकरू इसीलिए हमें दिया गया है कि हमें जोर दे, हमें सिखाए। और मैं ये दो ही बातें समझाता चला जाऊंगा। पाकरू पैराक्लीटोस का देने का मकसद वो हमें तसल्ली दे, हमें मशवरा देता है, हमारा काउंसलर इंटरसेशन करता है। दो बातें हमेशा बिलीवर्स याद रखिए, हमें जोर देता है और हमें तालीम सिखाता है। तो बेटे का रूह हमें दिया गया है और बेटे के साथ वर्क करता है और स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन में हमारे साथ है। इसलिए गुलामी का रूह का डर अब हमें नहीं है, हम खुदा के वारिस हैं। होली स्पिरिट स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन की वजह से, बेटे के रूह की यानी होली स्पिरिट की वजह से। तो आखिर में रिजॉइसिंग टाइम के अंदर पास्टर साइमन आपके साथ, बिलीवर्स आपके साथ मिलकर होली स्पिरिट में होकर, स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन में होकर बाप का शुक्र करता हुआ दाऊद की तरह ये कहूंगा, मुझे अपने फरमान की राह पे ले चल, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की इस टीचिंग से आपने खास बरकत को हासिल किया होगा और आज जिस टीचिंग को आपने हासिल किया इसको दूसरों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी बरकत को हासिल करें। और आज हमने रूल कुदस के हवाला से जाना कि बाप का रूह, बेटे का रूह, इसके बारे में हमने सीखा और इसके अलावा हमने जाना स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन से क्या मुराद है और इसके अलावा हमने फादर और अब्बा के हवाला से भी जाना। और ये तमाम भेद और मुकाशफात आज हमने इस टीचिंग में
حاصل کیے. اس بات کے لیے ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. ناظرین، آپ ٹیمپل آف گاڈ چرچ کو جوائن کر سکتے ہیں اور ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامرن آج کل اٹرنل ریفیوج کے حوالہ سے نیو سیریز کو دے رہے ہیں جس سے لوگ برکت کو حاصل کر رہے ہیں. سنڈے سروس کا ٹائم 9 سے 12 بجے ہے. آپ بھی آئیں، دوسروں کو بھی لائیں تاکہ ہم سب مل کر خدا کے نام کو عزت اور جلال دیں. ناظرین، اگلے جمعہ ٹھیک 8 بجے اسی وقت آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے جو کہ اسی طرح خدا کے مکاشفات اور بھیدوں سے بھرپور ہوگا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. گاڈ بلیس یو آل. گاڈ بلیس یو پاکستان. آمین.